बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ग्लोबल जोन। मैं हूं इंतज़ार हुसैन मतरुमा। आज हमारे साथ हैं प्रोफेसर एहतिशामुल हक साहब। आज हम इनसे इनकी पर्सनल ज़िंदगी के बारे में, इनके करियर के बारे में, इनके प्लान्स के बारे में, इन्होंने ज़िंदगी कैसे गुजारी है, मोहब्बत की है लोगों से, नफ़रत की है, सियासत में किसको सपोर्ट करते हैं, क्यों करते हैं, वगैरह वगैरह, जितने हमारे माइंड में क्वेश्चन आएंगे आज हम इनसे करते जाएंगे और इनसे जवाब लेते जाएंगे। और ये वाला इंटरव्यू इंशाल्लाह बहुत इंटरेस्टिंग होगा, बहुत दिलचस्प होगा। अगर आप लोग इसको गौर से देखेंगे तो इंशाल्लाह एंड तक आप बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। जी, तो प्रोफेसर साहब आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक जनाब, आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि जो मेरे व्यूज़ हैं, जो मेरे ज़िंदगी का तजर्बा है, वो आपके यूट्यूब चैनल के थ्रू जो है वो हमारी जो यूथ है और हमारे जो मतलब अहले वतन हैं उनको अगर वो उसको मैं उनके साथ शेयर करूं और अगर उससे इंस्पायर हूं और अगर उनको फ़ायदा हो तो ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात भी है। और मैं समझता हूं कि एज ए प्रोफेसर ये मेरा एक नेशनल लेवल पे कंट्रीब्यूशन भी बन जाएगा आपके चैनल के थ्रू। प्रोफेसर एहतिशामुल हक साहब जो हैं वो आजकल फास्ट यूनिवर्सिटी फैसलाबाद चिनोट कैंपस में पढ़ा रहे हैं। इससे पहले ये पंजाब कॉलेज ग्रुप है उसमें भी टीचिंग करते रहे हैं। इसके अलावा ये इनके जो टीचिंग का करियर है वो कहाँ कहाँ पे किन किन इदारों के साथ अटैच रहा है, ये वो उनकी ज़बानी सुनते हैं। थैंक यू इंतज़ार साहब। अच्छा, एक्चुअली देखेंगे जो टीचिंग है, मैंने मास्टर्स पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से किया जब, तो एक्चुअली जो मेरी एम्बिशन थी वो CSS करने की थी और मैंने उसकी अटैम्प्ट भी की थी और उसमें मेरा रिटन क्वालिफाई भी हुआ, लेकिन मेरी बैड लक थी कि मेरा वो एलोकेशन नहीं हो सकी थी। अच्छा, इसके बाद जो फैमिली की कुछ कंडीशंस ऐसी थी कि मैं CSS की जो तैयारी है उसको कंटिन्यू न कर सका और फिर मुझे टीचिंग में आना पड़ा। अच्छा, टीचिंग ये थी कि मेरे जो ग्रैंडफादर थे, मेरे दादा भी टीचर थे, मेरे अब्बू भी टीचर थे, तो टीचिंग तो हमारे ब्लड में थी। और मैंने अपनी टीचिंग करियर का आगाज़ जो है ना ये प्राइवेट सेक्टर से किया था। इट इज़ वेरी डिफरेंट एक्सपीरियंस। तो ये CBA का अदारा होता था डी ग्राउंड के अंदर, क्योंकि मैं बिज़नेस कम्युनिकेशन पढ़ाने से अपना टीचिंग करियर जो है उसका आगाज़ किया था। एज ए टीचर जो है मैं समझता हूँ ख़ास तौर पर जब प्राइवेट सेक्टर में आप काम करते हैं तो हमारे लिए चैलेंजेस भी ज़्यादा होते हैं, हमें स्किलफुल भी ज़्यादा होना पड़ता है और उसमें जो मतलब बड़ा एक मैच्योरिटी भी दिखानी पड़ती है और इसमें ख़ास तौर पे जो कॉम्पिटेंट लोग होते हैं वही सर्वाइव करते हैं। एनीवे, जो मैंने अपने CBA में पढ़ाने के बाद फिर मैंने ये जो टिप्स कॉलेज को कुछ अर्सा के लिए ज्वाइन किया। ये केनाल कैंपस है, वहाँ इनकी FSC है, उनका चार्टर्ड अकाउंटेंसी भी होती है। FSC को मैंने इंग्लिश पढ़ाई और चार्टर्ड अकाउंटेंट्स थोड़ा सा पढ़ाने का मौका मिला। PP उनका एक होती है प्रेजेंटेशन स्किल्स, वो मैंने उनकी इम्प्रूव कराने के ऊपर काम किया था। अच्छा, तो इसके बाद फिर मैंने पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस को ज्वाइन किया, तो कुछ अर्सा वहाँ पढ़ाया। फिर जब ये कोरोना आया तो उन दिनों में फिर मैंने कोई इंस्टीट्यूट चेंज किया और मैंने फास्ट यूनिवर्सिटी पे को ज्वाइन किया और वहाँ पर मैंने कम्युनिकेशन स्किल और जो फंक्शनल इंग्लिश है इसमें मेरा एक्सपीरियंस रहा और अच्छा एक्सपीरियंस रहा। एक्चुअली जो प्राइवेट सेक्टर की टीचिंग है इसके बारे में मैं यही बताऊँगा कि इसमें इंसान को जो है मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत और इसमें जो बंदा है वो बड़ा एक्टिव रहता है, आप उसकी स्किल्स कभी डल नहीं होती हैं। थैंक यू वेरी मच। तो फ्यूचर के बारे में आपके जो प्लान हैं वो क्या हैं, आपने क्या प्लान किया फ्यूचर के बारे में? एक्चुअली तो इंतज़ार से बात है कि जब मेरा CSS नहीं हुआ था ना तो टीचिंग को मैंने मतलब एक चूँकि टीचिंग में मैं चूँकि सारी फैमिली टीचिंग में थी तो मैं चाहता था कि मैं कुछ डिफरेंट करूँ। तो फिर टीचिंग के साथ मैंने कोई ना कुछ बिज़नेस था ना उसमें इंटरेस्ट लेता रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कुछ साल तो लगे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैंने
ایک ریئل اسٹیٹ کا میرا بزنس ہے اذان اسٹیٹ اینڈ ڈیولپرس کے نام سے، اور ایک میں نے تعبیر اسکول سسٹم کے نام سے بھی ایک اسکول اسٹیبلش کیا ہے فار دا ڈیولپنگ ایریاز. یہ تعبیر کریئر فاؤنڈیشن ہے ہماری، اور اس میں ہم جو ڈیولپنگ ایریاز ہیں ان کو سرو کر رہے ہیں، اور اس میں خاصا ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارا ایکسپیرینس ہے پرائیویٹ سیکٹر کا، اور جو میں نے کمی محسوس کی اپنے 15 ایکسپیرینس کے اندر، کہ ہماری جو مطلب ایجوکیشن کے کون کون سی وہ ایریاز ہیں جو ویک ہیں، تو ہم بڑی تیاری کے ساتھ ایک بڑے مشن کے ساتھ اسکول کو رن کر رہے ہیں. تھینک یو. آپ نے زندگی میں ڈیفینیٹلی مسائل کو بھی فیس کیا ہوگا، وہ کون کون سے فیکٹرز ہیں جنہوں نے آپ کی کامیابی میں رول ادا کیا؟ دیکھیں میں صاحب اس بارے میں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے جو میں زندگی کو دیکھتا ہوں سر، وہ یوں ہے کہ زندگی میں جب انسان پیدا ہوتا ہے نا، تو ابھی 4-5 سال کا ہی ہوتا ہے، 10 سال کا ہوتا ہے، تو اس کے ولنز اور ہیروز جو ہے نا اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اس کی مخالفت کر رہے ہوتے ہیں. اچھا میں سمجھتا ہوں ویسے کہ یونیورسل بات بھی سر پکی بات ہے، بڑی پکی بات ہے، کہ جتنا بڑا انسان کا ولن ہوتا ہے نا، یعنی اس کو روکنے والا ہوتا ہے، یا جتنا بھی وہ قریبی ہوتا ہے، اتنا ہی انسان آگے کو جاتا ہے. اور یہی بات آپ کبھی پروفیشنل لائف میں چلے جائیں، آپ کے جو رائیولز ہیں، اچھا ہمیشہ آپ کی ترقی کا باعث وہی بنتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میں آج 2 کمپنیز کا ڈائریکٹر نہ ہوتا اگر مجھے مطلب نا یہ میرے جو پروفیشنل لائف ہے اس کے اندر جو ہے وہ مطلب مجھے میں اگر سموتھلی اور کمفرٹیبلی کسی ادارے میں ایڈجسٹ ہو جاتا اور میری سکلز کی پراپر کوئی ادارہ اپریشیٹ کرتا، تو مجھے کبھی بھی مطلب یہ کمپنیز بنانے اور یہ اپنے پروجیکٹ بنانے کی ضرورت ہی محسوس نہ ہوتی. ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کہیں کام کرتے ہیں تو آپ کی سکلز سے جب لوگ آپ کے اندر رائیولری جنریٹ کرتے ہیں تو آپ کئی بار فیڈ اپ ہو جاتے ہیں، یار کہ میں کتنی محنت سے کام کر رہا ہوں لیکن یار وہ نا لیول نہیں مل رہا مجھے نا، وہ مجھے رسپیکٹ نہیں مل رہی، مجھے اس طرح اکاموڈیٹ نہیں کیا گیا. اچھا پھر آپ ایسا کرتے ہیں، اچھا آپ کے خلاف آپ کے لوگ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، آپ کی وہ آپ رجسٹ کرتے ہیں آپ کو. اچھا جب آپ کو مجبور کر دیتے ہیں وہ آپ کو، تو پھر آپ جو چھوڑتے ہیں ایک سیٹ اپ کو، تو جب آپ ایک بار تو تھوڑے مایوس ہوتے ہیں کہ یار یہ ان لوگوں نے میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا. لیکن آپ جب نیکسٹ جاتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں یار میں وہاں کے لیے نہیں پیدا ہوا تھا، میں تو یار اس سے کچھ بڑا کرنا تھا. تو وہ انہوں نے لوگوں نے تو مجھے بڑے ہیلپ کی ہے کہ ورنہ تو اب میں وہاں ہوتا، وہ تو آج بھی وہی ہیں. تو جب بندہ نیکسٹ اگلے اسٹیپ پہ جاتا ہے تو پھر بندہ کچھ عرصے کے بعد اس ریولری کو بطور ایک نعمت سمجھتا ہے کہ یار اگر وہ میرے حرافت نہ کرتے نا، میرے ساتھ مطلب وہ ایشوز نہ کرتے، تو اگر میں وہاں رہتا تو میں وہیں کرا جاتا. تو آج میں ایک بزنس مین اور ایک نیشنل لیول پہ کو کنٹریبیوٹ کرنے والا بندہ نہ بنتا. پروفیسر صاحب، زندگی میں 2 قسم کے کاش ہوتے ہیں. کاش فلاں کام ہو جاتا، دوسرا ہوتا ہے کاش فلاں کام یا فلاں ایونٹ نہ ہوتا. تو پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کی زندگی میں کون سا کاش ہے کہ جس کو آپ کہتے ہیں کاش وہ کام نہ ہوتا؟ اچھا کاش میں سب سے پہلے سمجھتا ہوں کہ ہماری جو فیملی ہے اس کے اندر بڑی یونٹی ہوتی، تو ہم ایک بڑا نام بن سکتے تھے اپنے ایریے میں بھی اور اپنے مطلب ڈسٹرکٹ میں بھی اور نیشنل لیول پہ بھی. ہماری فیملی کی جو یونٹی نہیں تھی، اس چیز نے مجھے شروع سے تکلیف دی. آپ کو میں عجیب بات بتاتا ہوں، جب چھوٹے چھوٹے سے تھے تو ہماری فیملی، ہمارے ابو کے جو رشتہ دار تھے، انہوں نے ایک ایسا پلان کیا کہ ہمیں ختم کرنے کی کوشش کی ایک بار، کہ ہمیں کسی ایسی جگہ پہ بھیج دیا ہمارے ابو کو کہ جہاں پر ہم شاید جس جنگل میں بھیج دیا سندھ کی طرف، کہ ہم وہاں گئے. ہم وہاں پر اب سوچتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں کس طرح ختم کرنے کی کوشش کی. بس اللہ پاک کی ذات نے ہماری حفاظت کی، اور آج وہی لوگ جو ہیں وہ اب ہمیں ایک ایک بات یاد ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم جہاں بھی پہنچے ہیں اللہ پاک نے ہمیں ہماری حفاظت کی، اور ان کی جو حسد اور بغض تھا اس کی وجہ سے ہماری ساری اللہ پاک کے ہمارے اوپر کرم ہے. اور آج ان لوگوں کو ہم نے الحمدللہ ایسے کنٹرول کیا ہے کہ وہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ جو تھے یہ مثبت لوگ تھے، لیکن ہم نے ان سے زیادتی کی. تو دوسرا جو کاش ہے جس میں انسان سوچتا ہے کہ کاش فلاں کام ہو جاتا جو کہ نہیں ہوا ہوتا، کاش کہ میں نا CSS کر لیتا اور آج میں CSP افسر ہوتا. یہ میرا ڈریم بھی تھا. تو ساری ڈریمز پوری نہیں ہوتی ہیں، تو بہرحال ڈریمز کے لیے کام کیا میں نے. لیکن ایک بات پکی، میں
यंग लोगों के लिए कहूँ जो CSS की तैयारी करते हैं, देखिए जो बंदा CSS की तैयारी करता है ना, वो अगर पास एलोकेशन उसकी ना भी हो, वो उसकी अगर अपॉइंटमेंट नहीं भी होती, तो वो एक डिफरेंट इंसान होता है, नॉलेज वाइज भी, और एक वैसे उसकी अप्रोच भी ज़िंदगी में बड़ी वाइडर हो जाती है। इसलिए CSS के जो स्टूडेंट होते हैं उनको CSS की तैयारी ठीक है हमेशा 50% करके रखनी चाहिए, लेकिन वो इससे भी सीखें कि इसमें लर्निंग बड़ी ब्रॉडर होती है। थैंक यू वेरी मच। एहतिशाम साहब, आपके नज़दीक मोहब्बत क्या है? अखिल सर, जो मोहब्बत है ना, इसमें दो हैं, मतलब मैं जो समझता हूँ इसको आप कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं कि अफेक्शन और एक लव। ये बड़े गंभीर मसले हैं, इस पर किसी दिन इंशाल्लाह अलग से हम बातचीत करेंगे सर आपके साथ इंशाल्लाह। लेकिन मोहब्बत जो होती सर, मैं समझता हूँ कि इट इज़ एन एफिलिएशन बिटवीन टू माइंड्स। लेकिन ये मोहब्बत जो है ना, ये कोई इंटेंशनली जो है ना, नीयतन या इरादतन नहीं होती। आप एक चीज़ को देखते हैं, वो आप असल में इसका बेसिकली ना आपके विजदान से, अपने दिल से ताल्लुक़ होता है। जो दिल का मामला है ना सर, ये इसकी अपनी रेज़ होती हैं, ये खुद ही अटैच होती हैं, और ये खुद ही आप जाके आगे अपने वो रिक्वायर्ड जो ऑब्जेक्ट होता है ना, जो भी मतलूबा शख्स होता है, वो इसको खुद ढूंढ लेती हैं। आपने देखा होगा जिस बंदे को बंदा पसंद करता है ना, आप यंग लाइफ में थोड़े चले जाए, जब आपको जिस बंदे को पसंद करते हैं वो सामने आता है ना, तो दिल में एक तरंग सी पैदा होती है। अच्छा, ये आम बंदे में और आप जिससे मोहब्बत करते हैं उसमें फ़र्क होता है। आपको कहीं वो गली में नज़र आ जाए, आपके दिल में एक तरंग सी पैदा होती है, वो फील कराती है कि आपको इस बंदे से मोहब्बत है। इसका मतलब ये है कि आप ये कह रहे हैं कि वो जो लोग कहते हैं ना कि मोहब्बत की नहीं जाती, हो जाती है, वो ठीक कहते हैं। यस। आपको ज़िंदगी में कितनी बार मोहब्बत हुई है? एक्चुअली सर हुआ ये, आप यकीन करें सर, आप मैं ना क्या बताऊँ सर, ठीक है, आई वॉज हैंडसम यंग मैन, में कोई शक नहीं है, मैं लाइफ गुजारी है सर। लेकिन अच्छा जी बात ये है कि जो फीमेल है ना, इसने मुझे बहुत कम अट्रैक्ट किया है, फ्रैंकली स्पीकिंग। अच्छा, एक और बात है, मसरूफ़ इतना रहा मैं, मतलब कि ज़िंदगी में ना मोहब्बत करने का एक तो मौका बड़ा कम मिला है, लड़कियों से इंटरेक्शन भी बड़ा कम हुआ है। अच्छा, एक मैं थोड़ा सा जब यंग था तो मैं बड़ा मजहबी माइंड का था, तो मुझे याद है कि मतलब मैं एक बार शायरी की बड़ी अच्छी, मैं बचपन से मुझे शायरी करने का शौक़ भी था। तो मैं मस्जिद में नमाज़ पढ़ने गया, तो किसी ने कहा जनाब जो शायर होते हैं ना, ये जहालियत में क़यामत वाले दिन इनको जनाब ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मैंने जितनी शायरी की हुई थी ना, वो सारी मैंने आके जला दी। जब मैंने जला दी, जब मैं बड़ा हुआ तो मुझे पता चला यार कि मैंने तो बहुत बड़ी गलती की थी। भाई क्रिएशन जो होती है, जो तख्लीक होती है, ये तो अल्लाह ताला ने, ये तो इंसान के अंदर एक होनी चाहिए। तो ये चीज़ें मतलब एक मैं समझता हूँ कि मतलब मुझे बहुत देर में पता चला। तो यंग लाइफ, चूँकि मैं बड़ा मजहबी वो सेटअप में मुझे ब्रॉटअप हुआ, इसलिए फीमेल्स की अट्रैक्शन नेचुरल है इंसान के अंदर, वो कोई बात नहीं ऐसी। लेकिन स्पेशली जो थी, हाँ, मुझे मोहब्बत नहीं हुई, लेकिन उस लड़की ने मुझसे मोहब्बत की है, ये मुझे पता है कि वो मतलब मुझसे चाहती थी। अच्छा, मैं खुद बड़ा हैरान होता था कि वो बड़ा किस हद तक मुझे चाह लेती हैं, लेकिन मुझे ज़रा भी उनकी तरफ ना कोई अट्रैक्शन नहीं होती थी। ये मेरी बैड लक कह लें, गुड लक कह लें, ये नहीं समझ है। लेकिन वो जो लड़कियां आपसे मोहब्बत करती थी, या आपको महसूस भी होता था, पता भी होता था कि ये लड़कियां मोहब्बत करती हैं, और आप ज़रा कंजर्वेटिव थे या मजहबी थे, तो अब जब आपका उनके साथ आमना सामना होता है तो उनके जो रिएक्शंस अब हैं वो कैसे होते हैं? अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात, अब उसके बच्चे भी हो गए। तो एक दफ़ा मुझे ना वो हमारे घर आए, तो कहीं इंटरेक्शन हुआ, तो मैंने उन्हें कहा बाजी आप बैठे हैं। यकीन करें वो मुझे अभी कहने लगी, सर आपने मुझे बाजी क्यों कहा है? अब मैंने कहा भाई देखिए बच्चे हो गए हैं, अब आपकी एक लाइफ है। तो मैं हैरान था कि वो अभी तक स्टिल शी वाज देयर, कि वो अभी भी उसकी वही सोच थी। तो लेकिन चूँकि मुझे मोहब्बत नहीं थी, इसलिए मुझे कोई इतना अजीब नहीं लगा। हाँ, एक बात का वन साइडेड लव होती है, उसमें जो मतलब रेसिप्रोकेटरी लव जिसे कहते हैं वो नहीं होती है, कई बार रेसिप्रोकेटरी लव होती है। थैंक यू सर। आपको शायरी से बड़ा शगफ है, जी सर। तो आज आप हमें क्या सुनाना पसंद करेंगे? एक्चुअली स्टूडेंट्स को भी अक्सर मैं सुनाता हूँ गज़ल, मुझे बड़ी पसंद है सर। वो प्लीज़ सर, प्लीज़। वो थोड़ी सोशल भी है, उसमें थोड़ा समाजी भी अंसर है, तो गांव के लोगों के लिए भी बड़ी खूबसूरत है हर लेवल पे। जी सर। तो सर वो यूँ है कि जो हम पे गुज़रे हैं रंज सारे, जो खुद पे गुज़रे तो लोग समझें। जो हम पे गुज़रे हैं रंज सारे, जो खुद पे गुज़रे तो लोग समझें। जो अपनी अपनी मोहब्बतों के अज़ाब झीले तो लोग समझें।
سر وہ جن درختوں کی چھاؤں میں سے مسافروں کو اٹھا دیا تھا، وہ جن درختوں کی چھاؤں میں سے مسافروں کو اٹھا دیا تھا، وہ ان درختوں پہ اگلے موسم میں پھل نہ اترے تو لوگ سمجھے۔ سر یہ اب بڑا وہ تھوڑا سیاسی بھی ہے، یہ ہمارے آج کل حالات بھی یوں ہیں کہ وہ خواب تھے ہی چنبیلیوں سے کہ سب نے حاکم کی بیعت کر لی، وہ خواب تھے ہی چنبیلیوں سے، وہ خواب تھے ہی چنبیلیوں سے کہ سب نے حاکم کی بیعت کر لی، پھر ایک چنبیلی کی اوٹ سے جو سانپ نکلے تو لوگ سمجھے۔ سر بڑا خوبصورت شعر ہے یہ یوتھ کے لیے کہ وہ ایک کچی سی عمر والی کہ فلسفے کو تو کوئی نہ سمجھا، وہ ایک کچی سی عمر والی کے فلسفے کو تو کوئی نہ سمجھا، جب اس کے کمرے سے ہتھ نکلی لاش نکلی تو لوگ سمجھے۔ سر آخری شعر گاؤں کے لوگوں کے لیے ہے اور یہ بہت گہرا شعر ہے، جانے غزل ہے سر، یہ بہت خوبصورت شعر ہے کہ وہ گاؤں کا ضعیف بوڑھا جو سڑک کے بننے پہ بہت خفا تھا، وہ گاؤں کا ضعیف بوڑھا جو سڑک کے بننے پہ بہت خفا تھا، جب اس کے بچے شہر کو جا کے کبھی نہ لوٹے تو لوگ سمجھے۔ کیا بات ہے سر، زبردست۔ سر آپ سیاست میں کس کو سپورٹ کرتے ہیں اور کیوں سپورٹ کرتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ سر ایکچولی دیکھیں یہ جو سیاسی زندگی ہے، ایک تو ہم ایز اے ٹیچر جو ہیں مطلب ہمارا ایک ڈومین ہے، ہم بہت کم سیاست میں جاتے تھے، لیکن یہ جو کرنٹلی کچھ ہوا یہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہوا معاملہ، دیکھیں اصل میں ہم تو وطن سے محبت ہمارا عقیدہ بھی ہے، ہمارا مذہبی حد تک ہم وطن سے اپنے سے پاکستان سے محبت کرتے ہیں۔ اچھا جب یہ ہمیں پتہ چلا کہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کے ساتھ کوئی امریکن انٹرونشن ہوئی ہے اور یہ رجیم چینج کے اوپر تھوڑا، اور وہ جو رشیا جب گئے سستے تیل کے لیے اور اس کے بعد امریکہ نے ریئیکٹ کیا، ذرا انٹرنیشنل پاورز کی ہوتی بھی ہے، لیکن پتہ نہیں کیا بات ہے، یقین کریں سر کہ اندر کی حب الوطنی نے، اندر کی غیرت نے تھوڑا سا یہ کہا کہ اب اس کو پاس ہو جانا چاہیے، جب مطلب اب ہمیں بھی آزاد ہونا چاہیے، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان زندہ باد ہو، اور پاکستان سر تبھی زندہ باد ہوگا جب ہم اس کی عوام کو شعور ملے گا یا اپنے حکمران خود چنے گی، اور جب باہر کے ممالک ہم سے دوستی کریں گے، ہمیں غلام نہیں بنائیں گے۔ تو یہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی بات ہے، وہ ضروری نہیں کہ عمران خان کہے، وہ کوئی بھی کہے ہم اس کے ساتھ ہیں، دیکھیں جو بھی پاکستان کی عزت وقار اور پاکستان کے خود مختاری کے اوپر اچھی باتیں کرے، اچھا بیانیہ رکھے، ہم اس کے ساتھ ہیں، وہ کوئی بھی ہو سر۔ اور دوسری بات یہ سر، پاکستان سے بس بد نصیبی کے ساتھ محبت نہیں کی گئی، بن گیا ملک، اللہ کی بڑی نعمت ہے، اللہ کا بڑا فضل ہے یہ پاکستان کا بننا، اس کو سنوارنے کا کام جو ہے نا ابھی شروع نہیں ہوا بد نصیبی سے، اور اب جب کوئی کام ہوتا ہے تو ہم بڑے مثبت انداز میں کسی اچھے کام میں حصہ لیتے ہیں، چونکہ ہم سیاست سے کوئی تعلق نہیں رکھتے۔ تھینک یو ویری مچ۔ سر آپ چونکہ پروفیسر ہیں تو جو ہماری ینگ جنریشن ہے، اسپیشلی جو اسٹوڈنٹ طبقہ ہے، تو آپ آخر میں ان کو کیا میسج، کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جس سے ان کی اپنی زندگی کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جو ترقی ہے اس میں بھی مدد ملے؟ سر دیکھیں میرا ایک میسج ٹیچرز کے لیے، دوستوں کے لیے ہے، اور ایک میسج میرا اسٹوڈنٹس کے لیے ہے۔ سر میں ایف ایس سی کو پڑھانا میرا شوق بھی رہا ہے اور پڑھاتا بھی ہوں، یہ مجھے جب بھی جہاں اچھا موقع ملتا ہے ایف ایس سی کو پڑھانے کے لیے میں وہاں پہنچ جاتا ہوں، یہ میں سارے کام چھوڑ دیتا ہوں اس کے لیے۔ اچھا سر اس میں نے یہ دیکھا کہ جو ٹیچرز ہیں نا سر، میں فاسٹ یونیورسٹی میں بھی دیکھا اور دوسرے بھی اداروں میں دیکھا ہے، پنجاب گروپ میں بھی دیکھا ہے، ہم نا موٹیویٹ کم کرتے ہیں بچے کو، نا مطلب موٹیویشن کے بغیر ٹیچنگ شروع کر دیتے ہیں اسکلز ڈیولپمنٹ کا، تو وہ بچہ پھر اس چیز سے بور ہو جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی سبجیکٹ پڑھانے سے پہلے سر اس کے بارے میں بچے کا مینٹلی پریپیئر کیا جائے، اس کی ٹارگٹ اس کو ریئلائز کروایا جائے، اس کے بعد اس کو ٹیچنگ کی جائے۔ سر یہ میرا بڑا تجربہ رہا ہے، میرے اسٹوڈنٹ اکثر کہتے ہیں سر آپ پڑھاتے کم تھے، ڈراتے زیادہ تھے، وہ سمجھاتے زیادہ تھے اور یہ موٹیویشن زیادہ دیتے تھے۔ تو اللہ کا شکر ہے، یقین کریں میں مثال ادارے کا نام نہیں لیتا، میں نے وہاں پڑھایا اور یقین کریں میں ایف ایس سی کی کلاس میں ہماری کو 70% کلاس کے جو تھے وہ 90+ مارکس آ گئے انگلش کے سبجیکٹ میں، تو یہ میرے لیے بڑی اچیومنٹ تھی، میں آج بھی بڑا خوش ہوں، بچے جب بھی ملتے ہیں یقین کریں۔ اور بات ہے سر ایف ایس سی کو پڑھانے کا ایک نشہ بھی ہے، آپ اندازہ کریں کہ سر یہ بچے سارے ڈاکٹر انجینئر بننے والے ہوتے ہیں، اور یہ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں، بندے کی تھکن دور ہو جاتی ہے۔ میں ایک دن ATM پہ گیا
सर ATM पर सर लाइन लगी हुई थी। अच्छा, लाइन से ना एक लड़की भी थी उस लाइन में, तो औरतों की भी लाइन थी, वो मर्दों की भी लाइन थी। तो औरतों वाली लाइन से वो लास्ट लड़की रह गई थी। तो उसने मुझे देखा कि मैं भी दूसरी लाइन में लगा हुआ, तो उसने कहा सर आप इधर आ जाएं, आप पहले सर ले लें पैसे, मैं बाद में ले लूँगी। तो मैं बड़ा हैरान हूँ कि भाई लड़की ने मुझे आवाज़ दी थी, ये कौन हो सकती है? तो मैंने पूछा भाई आप कौन है? वो कहती सर मैं डॉक्टर ताजवर बात कर रही हूँ और मैं आपसे पढ़ा करती थी। आप यकीन करें सर, एक बड़ी अच्छी फीलिंग हुई, और सालों की थकन ऐसी चीज़ें दूर कर देती हैं। और ये टीचिंग सर एक मतलब अगर बंदा एज ए जुनून पढ़ाए, एज ए शौक़ पढ़ाए, तो ये सर बड़ा एक अजीम जज्बा है। थैंक यू वेरी मच। प्रोफेसर साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और इतनी खूबसूरत बातें जो हैं वो ऑडियंस के साथ शेयर की। ऑडियंस को आखिर में, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। बहुत शुक्रिया। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये इंतज़ार साहब की भी बड़ी अच्छी एफर्ट है। तो जो मुझे सुनने का भी शौक़ रखते हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो भी ये चैनल का ये जो हमारी बात सुने, तो ये उनकी मॉरल ड्यूटी है कि इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।